थी और उसका मुकाबला किया। ये अमेरिका ने की जंग नहीं थी, अमेरिका अपनी गरज के लिए आया। और अगर अमेरिका ने देखा कि स्टिंगर मिसाइल इनको देने हैं तो आज वो उनको इतनी इसके ऊपर बहस हुई थी कांग्रेस में कि ये तुम मुसलमानों के हाथ में दे रहे हो। लेकिन पासबां मिल गए काबा को सनम खाने से। जब अल्लाह की नुसरत आए, वहां जब गए हिकमत यार ने रेगन से न्यूयॉर्क में जो जनरल असेंबली के इजलास में ये लोग गए, मिलने से इनकार कर दिया कि मैं रेगन के पास नहीं जाऊंगा, वॉशिंगटन नहीं जाऊंगा, यूनाइटेड नेशन आया हूं। तो उन्होंने कहा तुम्हें अमेरिका मदद करता है। उसने कहा हमें नहीं पता कौन सा अमेरिका हमारी मदद करता है, हमारी मदद तो अल्लाह ताला करता है। और हमें अगर जो कुछ मिलता है पाकिस्तान के जरिए से मिलता है, हम अमेरिका के मामनून नहीं है। बात वही वाजे हो गई थी कि अमेरिका हमारा मुस्तकबिल का दुश्मन है। उन्होंने मुसलमानों की ताकत को पहचान लिया था कि इनके अंदर जो कुव्वत मज़ाहमत है, जो जज्बा जहाद है, जो शौक शहादत है और जान देने की। भाई दुनिया के दो फलसफे हैं बड़े सादा से, एक वो जो ताबे जिंदगी है और एक मावराए जिंदगी है। जो ताबे जिंदगी है वो चाहती है कि जिंदगी को खुशहाल बनाने के लिए, खुशनुमा बनाने के लिए, आसूदा बनाने के लिए दौलत जमा करो, असबाब जमा करो। और एक ऐसा फलसफा वो कहता है कि नहीं, एक मकसद के लिए कुर्बान कर दो इसी जिंदगी को। इन दोनों का मैच पड़ गया। पहले इश्तराकियत के साथ पड़ा, उसका गुरूब हो गया सूरज, वो निजाम ही उलट गया, सारे का सारा खत्म हो गया। अब दूसरा आ गया। इन्होंने देख लिया कि और चीजों के अलावा इन्होंने ये भी देख लिया कि ये मुसलमानों को रोकना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसके ऊपर बहुत लिखा गया। एक फ्रांसिस फुकुयामा नाम का प्रोफेसर था। जब रूस तबाह हुआ और टुकड़े टुकड़े हुआ, मुसलमान रियासतें 6 उसमें से बरामद हुई, तो उसने फौरन एक थीसिस लिख दिया, लास्ट मैन एंड द एंड ऑफ हिस्ट्री, कि तारीख जहां मुकम्मल हो गई। 2 निजामों का टकराव था, एक उसमें जायल हो गया, दूसरा बच गया, तो अब हिस्ट्री हैज कम टू द एंड। लेकिन उसके फौरन बाद बर्नार्ड ल्यूइस जैसे जो बड़े यहूदी स्कॉलर्स हैं, और इसके अलावा एक फ्रांसिस इसका सैमुअल हंटिंगटन प्रोफेसर था हार्वर्ड का, उसने एक लिख दिया क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन। और नेटो के सेक्रेटरी जनरल ने उस वक्त कहा, कौन कहता है कि जंगें खत्म हो गई, अभी तो इस्लाम मैदान में है, अभी तो हमने इसके साथ लड़ना है। तो चुनाचे जैसे ही आपकी कामयाबी हुई कि रोशनी तबा तो बन बलाशुदी, यानी हमारी कामयाबी ही उनकी आंखों में कांटे की तरह, उनके दिल में कांटे की तरह चुभ गई कि ये अगर एक शुक्रवार को, कल को तो हमारा बेड़ा गर्क कर देंगे। और मुकाबला किस चीज का है? निजामों का। ये मुकाबला नहीं किसी और चीज का। एक वो जो यहूदी का दिया हुआ मसनूई निजाम, जिसने खून रेजियां दी, जिसने जंगें दी, जिसने नाहमवारियां दी, जिसने कॉलोनियल सिस्टम दिया। ये जमहूरियतें हैं जिसको हम चाटने की कोशिश कर रहे हैं, जिसने इंसानियत को गुलाम रख लिया। सफेद चमड़ी वालों ने कितनी अरसा तक अब भी कॉलोनाइज किया हुआ है। और जब वो कॉलोनी का तरीका छोड़ा तो फिर न्यू कॉलोनियलिज्म के ऊपर आ गए कि नहीं, इनके वसाइल को अपनी लपेट में लो। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के जरिए वो मुख्तलिफ ढीले बहाने थे, इनको दबा के, इनका बाजू मरोड़ के, इनको डरा के, इनको मकरूज करके इनके सारे वसाइल अपने हाथ में ले लो। ये एक नया तरीका, नई कॉलोनी। क्या ये इंसानियत की तुम खिदमत कर रहे हो? एक तुम ह्यूमन राइट्स की बात करते हो, प्लूरलिज्म की बात करते हो, लेकिन तुम इस्लाम के प्लूरलिज्म, आओ ना प्लूरलिज्म, सिर्फ एक मुल्क में क्यों नहीं, हमें करने दो। अब बर्नार्ड ल्यूइस, वही जो कि बहुत ज्यादा मुखालिफ होता था, कहता है खुदा के लिए अब इनको अपना निजाम खुद तख्लीक करने दो। मतलब है अगर ये इस्लामी निजाम हासिल करना चाहते हैं तो कर लेने दो। अब वो इस खुद नतीजे पे मार खा के और हमें खून में नहला के, खुद भी बदबख्त मारे गए हैं, लेकिन उस सब के बावजूद अब ये उस नतीजे पे पहुंच चुके हैं। मैं आपको बता रहा हूं, एक अजीम शान मार्का और इतनी सस्ती जंग, तो आप कहेंगे जी हमारे इतने मारे गए, 35,000 मारे, ठीक है, बहुत वाकई दुरुस्त है ये, लेकिन कभी कोई इतनी बड़ी जंग भी 35,000 कुर्बानियों से जीती गई है। रूस ने रूसी निजाम को खत्म करने के लिए 13 लाख अफगानों ने कुर्बानियां दी, हिजरतें की, लेकिन इनको ये तो बड़ा सस्ता पड़ रहा है, हमको इनको शिकस्त देना तो बड़ा सस्ता पड़ रहा है। ये तो कुछ भी नहीं किया, ये तो हैं ही बड़े बोधे। मैंने एक दफा एक जुमला कहा था कि ये अफगानिस्तान में आ तो गए हैं, शिकस्त खाएंगे
اور پھر یہ ان کی اخلاقی بنیاد ہی کوئی نہیں ہے، جھوٹ کی بنیاد پہ ساری چیز مبنی ہے، تو یہ تو نہیں کامیاب ہو سکتے۔ اور میں نے کہا کہ یہ چاکلیٹ کریم سولجرز ہیں امریکن، یہ افغانستان کے پہاڑوں کے اندر میلٹ کر جائیں گے، جیسے آئس کریم نہیں میلٹ کرتی، وہ کچھ بھی نہیں رہ جاتا اس کے اندر، میں کہا ویسے جل جائے، اس قدر تل ملائے اس کے اوپر، بے شمار ان کے لوگ آئے، یہ تم نے جملہ کیوں کہا؟ میں کہا وقت ثابت کر دے گا، دیکھ لینا تم اس کے اوپر۔ تو آپ دیکھیں کہ اب یہ مارکا اختتام پذیر ہے، اور یہ افغانستان کو اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں کیا دی ہوئی ہے کہ دو قومیں دنیا کے اندر رہ گئی ہیں، ایک حجاز کا عرب اور ایک افغانستان کا افغان یا پشتون کہہ لیں، لیکن افغان کہوں گا میں، ایک افغانستان قوم جو ہے، ان کو اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں کیا دیا ہوا ہے، ان بوریا نشینوں کو، ان کے پہاڑ کے وہ کوہسار باقی، کیا جی افغان باقی کوہسار باقی، الحق و حکم للہ الملک للہ، یعنی یہ ان کے لیے۔ اور اس کے لیے ابلیس نے اپنی مجلس شورا میں جو علامہ اقبال نے کی ہے کہ افغانیوں کی غیرت دین کا ہے یہ علاج، ملا کو اس کے کوہ دمن سے نکال دو، اور فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو۔ یہ کرنے کے لیے آئے تھے، یہ جھگڑا یہ کرنے کے لیے آئے تھے۔ جھگڑے کی اصلی نوعیت یہ ہے کہ روح محمد ہمارے بدن سے نکال دی جائے، کشید کر لی جائے، اور ہمیں نئے نظام کا جو خواب ہم دیکھتے چلے آئے ہیں، پاکستان، افغانستان، دنیا کے سارے مسلمان، اس سارے نظام کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا جائے، ان کے خوابوں کو ملیا میٹ کر دیا جائے۔ لیکن رزلٹ بالکل مختلف نکل آیا، اور علامہ نے ہی اس افغانستان کے بارے میں کہا تھا کہ ایشیا کے لیے آسیہ استعمال کیا انہوں نے، آسیہ یک پیکر آب و گل است اینڈ ملت افغان دری پیکر دل است، از فساد او فساد ایشیا است اور از کشاد او کشاد ایشیا، یعنی افغانستان کا امن جو ہے وہ ایشیا کا امن ہوگا۔ چین بھی اس بات کو سمجھتا ہے۔ آج چین، جب میں گیا تھا ان کے لوگوں سے بات ہوئی، میں نے کہا تمہارا سلوگن ہے رائزنگ پیسفلی، یعنی امن کے ذریعے سے ترقی کرو، امن پر امن۔ یہ تمہیں امن نصیب کہاں سے ہوا؟ کیونکہ کوئی اس کے لیے خون دے رہا ہے تمہارے امن کے لیے، کسی نے تمہارے دشمن کو تھاما ہوا ہے فرنٹ لائن کے اوپر، اور وہ مسلمان ہیں، وہ اس چیز کو ریکگنائز کرتے ہیں، لیکن اسلام کو پوری طریقے سے سمجھتے نہیں۔ یہ ہمارا کام ہے، ہمارے دانشوروں کا کام ہے، اب ان کے ساتھ خلط ملط کر کے، ان سے مل کے رابطے کر کے کریں۔ ایک نئی دنیا تخلیق ہونے کی ہوا ہے میرے بھائیوں، ایک دنیا، ایک نیا سورج نکلنے لگا۔ دو سورج ڈوب گئے دونوں نظاموں کے، ایک خلا آ گیا نا، ایک بھی نظام گیا دوسرا بھی گیا۔ امریکہ مقروض ہے، اتنا قرض کے بوجھ تلے ہے، یورپ کی معیشت کا بھٹا بیٹھ گیا، اور اس سے پہلے اشتراکیت ڈوب گئی تھی۔ کہاں ڈوبی اور کس کی وجہ سے ڈوبی؟ کیونکہ ایک اسلامی پاکستان اس خطے میں موجود تھا، اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا۔ جو بھی آیا ایشیا کا سے حملہ آور سینٹرل ایشیا سے یا کہیں اور سے، اس سے پورے ہندوستان کو رونگ دیا۔ اور ہندوستان تو ہمارے لیے چیز ہی کوئی نہیں ہے، وہ تو تاریخ کے غلط رخ کے اوپر کھڑا ہوا ہے، تاریخ کے بہاؤ کے غلط سمت میں ہندوستان نے پوزیشن لے لی ہوئی ہے۔ اسی لیے اب ان کو مجبوری ہو رہی ہے، معاہدات کرو، یہ کرو وہ کرو۔ کٹ پتلی حکمرانوں کے ساتھ تم معاہدات سے کیا حاصل کرو گے؟ ہمیں کوئی فکر نہیں اس کی۔ آؤ نا افغانستان کے اندر دیکھیں، ہمیں تو بڑی خوشی ہوگی کہ تم تشریف لاؤ۔ تمہاری یہ ایک سازشی موجودگی ہے، اس سے بہتر ہے کہ تم کھل کے آؤ، پھر ہمیں بھی پتہ چلے کہ ہم نے کس طریقے سے جنگ کرنی۔ الحمدللہ بہت بڑا واقعہ ہونے کو ہے، بہت بڑا واقعہ ہونا ہے، اور پاکستان نے اپنی منزل پانی ہے۔ لیکن ہمیں کیا کرنا ہے؟ Now this is what is important۔ ہم نے دیکھ لیا کہ چند دنوں سے بجلی نہیں جا رہی، کیونکہ جوتے مارے ہیں آپ لوگوں نے کھڑے ہو کے، پارٹیوں میں تقسیم ہو کے۔ وہاں کوئی پیپل پارٹی والا نہیں تھا، وہ کوئی تحریک انصاف والا نہیں تھا، سب لوگ آ گئے، وہاں آ گئے، متحدے کو انہوں نے کہا تمہاری ایسی کی تیسی، ابھی وہ آ گئی۔ اب اگر آپ نے یہ بجلی اتنی مہیا تھی کہ آپ پورے ملک کو، گاؤں میں بھی، میں اپنے پرسوں گاؤں میں گیا ہوا تھا، وہاں بھی دیکھ کے آیا، وہاں بھی بجلی تھی، وہ کہتے جا ہی نہیں رہی بجلی۔ تو آپ ہمیں بتائیں کہ آپ نے اتنے دنوں محروم کیوں؟ اب اس کا حساب دو، یہ اکاؤنٹیبلٹی ہے۔ تم نے ہمیں کیوں محروم رکھا؟ وہ بچے، وہ نوجوان، وہ بیوائیں اور وہ عورتیں جو ہسپتالوں کے اندر مر گئیں کیونکہ اس وقت بجلی آپریشن تھیٹر میں نہیں تھی،
وہ جو सड़कों के ऊपर इंतजार करते हुए मर गए, बिजली नहीं थी, जिन्होंने इतने दुख उठाए, जो कारखाने के मजदूर बेरोजगार हो गए, उसका कौन जिम्मेदार था? गिव अस द अकाउंट। इसका जवाब दो हमें।